बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पुराम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। नाज़रीन, हम आपके लिए लाए हैं आज के दिन की सबसे बड़ी और अहम खबर। बिलाखिर पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के ताबूत में आखिरी कील ठोंक दी गई। पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का आज इजलास हुआ और हंगामी इजलास, नतीजा खेज इजलास, और इस इजलास के बाद इस बात का फैसला किया गया कि पीपल्स पार्टी पार्लिमान हरगिज नहीं छोड़ेगी। पीपल्स पार्टी किसी की डिक्टेशन के ऊपर नहीं चल सकती और पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने इस बात का फैसला किया है कि ना सिर्फ सेनेट इलेक्शन में हिस्सा लिया जाएगा बल्कि सेनेट इलेक्शन से पहले जो है वो इस्तीफे भी नहीं दिए जाएंगे और ज़मीनी इंतखाब जो है उसके अंदर भी हिस्सा लिया जाएगा। जो कानूनी माहिरीन थे पीपल्स पार्टी के, उनकी जानिब से ये राय सामने आई कि सेनेट इंतखाबात को किसी सूरत इज्तिमाई इस्तीफ़ों के साथ जो है वो रोका नहीं जा सकता। अगर इज्तिमाई इस्तीफे दे भी दिए जाएं तो सेनेट इलेक्शन नहीं रुकेंगे और हम अपने नाज़रीन को ये बात तकरीबन 3 माह पहले ही बता चुके हैं। और दूसरी सबसे बड़ी और अहम तरीन खबर ये थी कि पीपल्स पार्टी के माहिरीन की जानिब से ये राय भी सामने आई कि अगर इज्तिमाई इस्तीफे दिए जाते हैं तो हुकूमत के लिए किसी भी किस्म की नई कानून साजी करना पार्लियामेंट में आसान हो जाएगा और ऐसी सूरत के अंदर 60 दिनों के अंदर जब तक नए इलेक्शन नहीं होते, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो हुकूमत है वो 18वीं आइनी तरमीम भी जो है वो ख़त्म कर सकती है। और नाज़रीन, ये बात भी हम अपने नाज़रीन को अपने 26 सितंबर 2020 के वीलाग में पहले ही बता चुके हैं। तो नाज़रीन, इस तरह से ये कहा जाना बेजा ना होगा कि पिछले 5 बरसों में ख़ासतौर पे 2014 के बाद मियाँ नवाज शरीफ ने जो कुछ आसिफ जरदारी के ख़िलाफ़ किया था, आसिफ जरदारी ने कमाल खूबसूरती से खेल खेलते हुए गुज़श्ता 6 साल के तमाम तर जो बदले हैं वो मियाँ नवाज शरीफ से चुका दिए हैं। और नाज़रीन, एक और अहम तरीन बात एक्सक्लूसिवली हम अपने जो नाज़रीन के लिए ला रहे हैं वो ये है कि पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने इस बात का भी फैसला किया है, इस बात का भी ऐलान किया है कि हाँ, इस्तीफों के ऊपर गौर किया जा सकता है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ एक सूरत में कि जब मियाँ नवाज शरीफ लंदन छोड़कर वतन वापस पाकिस्तान आएँ और लॉन्ग मार्च के अंदर हिस्सा लें। पीपल्स पार्टी ने जो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का जो इजलास था उससे जो ज़राए के हवाले से खबरें आई, जिसका एलामिया भी जो है वो जल्द जारी होने वाला है और इस हवाले से मीडिया से गुफ्तगू भी जो है वो मुतवक्को है। अगर एलामिया ना भी जारी हुआ तो वो जो ज़राए से बात हुई है वो ये है कि पीपल्स पार्टी के इजलास के अंदर जो है वो मुतज़ाद राय भी सामने आई इस हवाले से। जो पंजाब के अरकान थे ख़ास तौर पर, उनकी जानिब से भी ये कहा गया कि मोहम्मद अली दुरानी ने जो शहबाज शरीफ के साथ जेल के अंदर मुलाकात की है, इससे लगता है कि मुस्लिम लीग नवाज पीडीएम के बाला बाला किसी किस्म की कोई डील की कोशिश कर रही है, इसके ऊपर गौर किया जाए। और इसके साथ साथ शाहिद खाकान अब्बासी जो साबिक वज़ीर आज़म है और मुस्लिम लीग नवाज के अहम तरीन रहनुमा हैं, उनका नाम ECL में से निकाला गया और उनको अमेरिका जाने की इजाज़त दी गई। और ये भी कहा जा रहा है कि वो अमेरिका बरास्ता लंदन गए हैं, जहां पे वो मियाँ नवाज शरीफ से भी मुलाकात करेंगे और नई और मतवक्का डील के हवाले से कुछ अहम नकात भी जो हैं वो उनके सामने रखेंगे। इस तरह से पीपल्स पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के इजलास में शदीद तरीन तहफ़्फ़ुज़ात इस हवाले से सामने आए कि माजी में भी नवाज शरीफ 1999 में जो है अपोजिशन की जमातों को धोखा देकर लंदन भाग चुके हैं और एक मरतबा फिर वो खुद लंदन में तो महफूज हैं, लेकिन बाकी सियासी जमातों को इस्तेमाल करके उनको पार्लियामान से बाहर करना चाहते हैं। पीपल्स पार्टी सिंध की जो क़यादत थी, उनकी जानिब से भी यही राय सामने आई कि हुकूमत छोड़ना और पार्लियामान छोड़ना किसी भी सूरत जो है वो जमहूरियत के लिए बेहतर नहीं होगा। और पीपल्स पार्टी माजी में भी 1985 के गैर जमाती इंतखाबात में हिस्सा ना लेकर गलती कर चुकी है और उसी गलती का खमियाजा बाद में पीपल्स पार्टी को जो है वो भुगतना पड़ा। और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद कई मरतबा ये बात कर चुकी कि उनके इलेक्शन के बाइकाट के नतीजे में ही मियाँ नवाज शरीफ जैसे कई लोग सामने आए जिनका सियासत से दूर का भी वास्ता नहीं था और उसके बाद मुल्क में जमहूरियत को और पाकिस्तान के वसी तर कौमी मफाद को जो है नुकसान पहुंचा और जिसकी वजह से दिन ब दिन बाद में पाकिस्तान में जमहूरियत जो है वो कमजोर होती रही। तो नाज़रीन, जरदारी जिसको पाकिस्तानी सियासत का सबसे बड़ा खिलाड़ी माना जाता है, बिलाखिर उन्होंने तमाम तर जलसे जुलूसों में शिरकत भी करवाई, मियाँ नवाज शरीफ से तकरीरें भी करवाई इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से। इसके साथ साथ उन्हें अपने गड़ी खुदा बख्श भी बुलवाया, अपने शहीदों के मज़ारात पर उनसे हाज़िरी भी दिलवाई, उनसे माफ़िया भी मंगवाई, उनसे फूल भी चढ़वाए। और ख़ास तौर पे जो उन्होंने इस बात का फ़ैसला किया था, ये नाज़रीन बड़ी अहम तरीन बात थी कि 29 दिसंबर को
سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس کیوں رکھا گیا؟ جی بالکل ناظرین، 29 دسمبر کو سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس صرف اور صرف اس لیے رکھا گیا کیونکہ 27 دسمبر 2020 کو شہید محترمہ بینظیر بھٹو کی برسی تھی، اور اس برسی کے اندر جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نواز کے جو رہنما ہیں ان کی شرکت کروانا ضروری تھا۔ جمعیت علماء اسلام کے رہنما مولانا فضل الرحمان جو کہ معاملات کو بھانپ چکے تھے، جن کے پہلے ہی بھی اختلافات جو ہے وہ سامنے آ چکے تھے، بڑی چالاکی سے انہوں نے جو ہے وہ اس جو اجلاس تھا، یہ جو تقریب تھی، اس کے اندر انہوں نے شرکت نہیں کی۔ یہ جو جلسہ تھا جو گڑھی خدا بخش میں کیا گیا، لیکن مریم نواز نے نہ صرف جلسے کے اندر شرکت کی بلکہ وہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی زندہ باد کے نعرے بھی لگوائے۔ اس سے پہلے بھی وہ جلسوں میں پاکستان پیپلز پارٹی کے حق میں نعرے بھی لگواتی رہی، اور لوگ ان کے اوپر اعتراض کرتے رہے کہ بلاول بھٹو نے ان کے والد محترم کو جنرل ضیاء الحق کا روحانی بیٹا قرار دیا تھا، اور جنرل ضیاء الحق خود بھی اس کا کئی مرتبہ اعلان کر چکے، اور میاں نواز شریف جو ہیں وہ اپنے کئی جلسے جلوسوں میں 17 اگست 1988 کے بعد جب بھی فیصل مسجد میں کوئی بھی جلوس جلسے ہوتے تھے تو اس موقع پر وہ جو آمر مطلق تھے جنرل ضیاء الحق ان کے مشن کو پورا کرنے کا دعویٰ کرتے رہے، اور بینظیر بھٹو اور ذوالفقار علی بھٹو کو غدار وطن قرار دیتے رہے، انہیں گالیاں دیتے رہے، لیکن بالآخر پیپلز پارٹی کی کامیاب سیاسی پالیسی کے نتیجے میں، زرداری کھلاڑی کے شاندار کھیل کے نتیجے میں جو انہوں نے گھیر گھار کر میاں نواز شریف کے ساتھ کھیلا، اور انہیں بالآخر گڑھی خدا بخش جو ہے وہ آنے کے اوپر مجبور کیا، اور یہ سارے فیصلے کر لینے کے بعد، یہ سارے فوائد حاصل کر لینے کے بعد ناظرین، آج پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کی جانب سے یہ فیصلہ جو ہے وہ سامنے آیا کہ پیپلز پارٹی کسی بھی صورت پارلیمان کو نہیں چھوڑے گی، کسی بھی صورت سینٹ کے الیکشن سے پہلے استعفے نہیں دے گی۔ جی ناظرین، ساتھ ساتھ اس بات کا بھی ذکر کیا گیا جو ہے اس اجلاس کے اندر کہ اے پی سی کے اعلامیے کے اندر کہیں بھی اس بات کا ذکر نہیں کیا گیا جو پی ڈی ایم کی 11 جماعتوں کا مشترکہ اعلامیہ تھا کہ سینٹ الیکشن سے پہلے استعفے دیے جائیں گے یا سینٹ الیکشن کو چھوڑا جائے گا یا اس میں حصہ نہیں لیا جائے گا، بلکہ اس اعلامیے میں صرف اور صرف اس بات کا ذکر کیا گیا تھا کہ مناسب وقت کے اوپر استعفوں کے حوالے سے فیصلہ کیا جائے گا، اور پیپلز پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ ابھی وہ مناسب وقت نہیں آیا، اور پیپلز پارٹی کے تمام تر سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے جو قانونی ماہرین تھے ان کی یہ رائے تھی کہ ایسی صورتحال کے اندر پارلیمان کو چھوڑنا انتہائی خطرناک ہوگا، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف جس کی جانب سے یہ مسلسل کہا جا رہا ہے، وزیر اعظم عمران خان بھی یہ کہہ چکے، اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر بھی یہ کہہ چکے کہ جو ہی اپوزیشن جماعتوں کے استعفے لینڈ کریں گے ان کو فوری طور پہ جو ہے وہ منظور کیا جائے گا۔ کل اسپیکر اسد کیسر کی وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ ملاقات بھی ہوئی، اور اس ملاقات کے اندر بھی واضح طور پر پارٹی کی یہی پالیسی سامنے آئی کہ جو ہی استعفے قومی اسمبلی کے اسپیکر کے پاس پہنچیں گے ان استعفوں کو جو ہے وہ قبول کر لیا جائے گا۔ تو اس کے بعد پیپلز پارٹی کی یہ جو بڑی بیٹھک تھی اس میں یہی نتائج اس کے نکلنے تھے۔ اس سے پہلے پیپلز پارٹی کے اعتزاز احسن ٹی وی پروگرامز کے اندر بھی یہ رائے دے چکے، اور اس سے کہیں پہلے ہم اپنے وی لاگز کے اندر جو ہمارے ناظرین ہمارے وی لاگز کو مسلسل غور سے سنتے ہیں، دیکھتے ہیں، ہمیں فالو کرتے ہیں، وہ یہ جانتے ہیں کہ اے پی سی کے اعلامیے کے موقع کے اوپر ہی ہم نے اپنے ناظرین کو یہ بتا دیا تھا کہ سینٹ الیکشن سے پہلے اگر اپوزیشن نے استعفے دیے تو نہ ہی سینٹ الیکشن رک سکتے ہیں، بلکہ اگر جو پاکستان تحریک انصاف ہے اگر وہ چاہے تو 18ویں آئینی ترمیم اور اس کے ساتھ ساتھ کئی دیگر جو قانون سازیاں ہیں وہ بھی بدل سکتی ہے اور وہ بھی چینج کر سکتی ہے۔ تو آج کے دن کی اب تک کی سب سے بڑی خبر، پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی ہے اس کا اجلاس ہوا، اور صاف انکار کر دیا گیا اپوزیشن کو کہ سینٹ کے الیکشن سے پہلے استعفے نہیں دیے جائیں گے، اور وہ تمام تر چیزیں جو ایکسپیکٹ کی جا رہی تھی کہ بالآخر زرداری نے جس طرح کی تقریر بھی کی تھی 27 دسمبر کو، اس کے بعد اسی قسم کا فیصلہ جو ہے وہ متوقع تھا، اور مسلم لیگ نواز اور مریم نواز خاص طور پہ اپنی ساری کشتیاں جلا لینے کے بعد، بڑے بڑے اعلانات کے بعد، بڑی بڑی تاریخیں دینے کے بعد بالآخر ان کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں آیا، اور مسلم لیگ نواز کی سینئر ترین جو قیادت تھی وہ اپنا سا منہ لے کر رہ گئی ہے۔ ناظرین، اس حوالے سے مزید اپڈیٹس بھی آپ سے شیئر کی جاتی رہیں گی، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ہمیں فالو کیجیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔